بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم، آمين يا رب العالمين. أسعد الله أوقاتكم بكل خير وأهلا وسهلا بكم جميعا. देखिए बेटा, हम पढ़ रहे थे الدرس الثالث यानी लेसन नंबर 3। इसमें हमने पढ़ लिया था अल के बारे में। तमाम। और हमने जान लिया था कि जो अल है इसका मतलब है दी। बेटा आवाज आ रही है? यस सर। ना। इसके जरिए से हम एक इनडेफिनिट नाउन को डेफिनिट नाउन में कन्वर्ट करते हैं, यानी एक कॉमन को प्रॉपर में। फिर हमने जान लिया था ये भी कि जब हम अल इस्तेमाल करते हैं तो नाउन की जो तनवीन होती है वो गिर जाती है। मिसाल के तौर पर अगर हमारे पास है कलमुन, इसका मतलब है पेन। जब हम अल इस्तेमाल करेंगे तो तो ये वो बन जगह जाएगा अल कलम। नाम अल कलमु, यानी द पेन। जयद, ये हमने पढ़ लिया था। उसके बाद हमने पढ़ लिया था दो टर्म्स थी बेटा, एक था अन्नकिरतु, दूसरा था अलमारिफतु। अन्नकिरा मानाहु indefinite, मारिफतु अलमारिफतु मानाहु definite। हम कह सकते हैं अन्नकिरतु मानाहु कॉमन नाउन, المعرفة معناه proper noun. جيد. जयद जयद। هل فهمتم؟ फहिम तो या उस्ताद। نعم. अब देखिए बेटा, आज में पढ़ना है الحروف القمرية والحروف الشمسية. الحروف القمرية والحروف الشمسية. देखिए बेटा, हमारी जो अरबिक है इसमें जो अल्फाबेट्स है बेटा वो कितने हैं? 28. جيد. we have 28 letters in Arabic language. عندنا 28 حرفا. جيد. في اللغة العربية. अब हमने क्या किया, ये जो 28 है इनके हमने दो हिस्से कर लिए। इनके हमने दो हिस्से कर लिए। तो ए पार्ट जो है इसको हमने 14 दिए और बी पार्ट जो है इसको हमने 14 दिए। ठीक है बेटा, इतना क्लियर है? यस सर। हाँ। नाम। अब जो ये ए पार्ट है इसको हमने नाम दिया सन लेटर्स, और बी पार्ट जो है इसको हमने नाम दिया मून लेटर्स। ठीक है, यानी हमने दो सर हिस्से ये किए आपने, एक्सक्यूज मी सर, ना। सर ये आपने अभी ऐसे ही दिया कि इसको यही बोलते हैं? कौन? सन लेटर्स, मून लेटर्स? यस सर। इसको बोलते हैं इसे। तमाम। तमाम, फहिम तो। ना। तो हमारे पास 28 है टोटल। ठीक है, ये हमारा टोटल है अरबिक में। इसमें आते हैं हमारा अलिफ, बा, ता, सा, जो भी है या तक। ठीक है, ये 28 है। फिर हमने क्या किया, हमने दो ग्रुप्स बनाए बेटा। एक को हमने नाम रखा सन लेटर्स, दूसरे को हमने नाम रखा मून लेटर्स ना। अब अरबिक में क्या कहेंगे इनको? इनको हम बेटा कहते हैं, एक सेकेंड, इनको हम कहते हैं सन, जो इनको हम कहते हैं अल हुरूफ अश-शम्सिय्या। और मून जो है इनको हमने नाम दिया अल हुरूफ अल कमरिया। सर तमाम। अल हुरूफ अल शम्सिया और अल हुरूफ अल कमरिया का मतलब क्या होता है? हाँ, अल हुरूफ अश-शम्सिय्या का मतलब है सन लेटर्स, और अल हुरूफ अल कमरिया का मतलब है मून लेटर्स। तमाम जयद जयद। ना। ठीक है, ओके। यस सर। यानी अल हुरूफ अल कमरिया में 14 आते हैं अल्फाबेट्स, और अल हुरूफ अश-शम्सिय्या में
14 الفابیٹس آتے ہیں. ہو گیا اتنا کلیئر؟ یس سر. نعم يا أستاذ. یا ارسل هل فهمت؟ فهمت يا أستاذ. جيد جدا، ممتاز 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 ممتاز. اب دیکھیے بیٹا، یہ جو ہم نے الگ الگ گروپس کیے، اس کی کوئی وجہ ہوگی، ایسے تو نہیں کریں گے، کوئی نہ کوئی تو وجہ ہوگی جس کی وجہ سے ہم نے دو گروپس بنائے، سن لیٹرز اور مون لیٹرز. ٹھیک ہے بیٹا، اب دیکھیے کیا فرق ہے ان میں. ہمارا جو مون لیٹر ہے، ٹھیک ہے، اور سن لیٹر، رول کیا کہتا ہے بیٹا، جان سے آپ اس کو جانیں گے کہ اگر ہم، کیا بولا میں نے، اگر اگر ہم ہم درہم. اگر ہم الف لام کو، جو کہ دی ہے، ٹھیک ہے، اگر ہم الف لام کو مون لیٹر کے ساتھ ایڈ کریں گے، ابھی ہم دیکھیں گے کہ مون لیٹرز میں کون کون آتے ہیں، فی الحال آپ رول سمجھیے. اگر ہم الف لام کو، یعنی حرف تعریف جو ہے جس کے ذریعے سے ہم ایک کامن ناؤن کو پراپر ناؤن بناتے ہیں، اس کو ہم مون لیٹرز کے ساتھ ایڈ کریں گے، تو پھر کیا ہوگا، ہم لام کو پروناؤنس کریں گے، یعنی لام کو ہم پڑھیں گے. اتنا ٹھیک ہے؟ مطلب یس سر سر. ہم الف کو نہیں پڑھیں گے؟ نہیں، الف کو بھی پڑھیں گے، لام کو بھی پڑھیں گے. تو وہ تو ویسے بھی پڑھتے ہیں نا ال. ہاں، لیکن مثال کے میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ہم لکھیں گے یہاں پر قمرون، ٹھیک ہے، یس سر. قمرون. اب دیکھیے بیٹا، یہ جو اس ورڈ کا پہلا لیٹر کیا ہے بیٹا، قاف. اوف. اور جو یہ قاف ہے، یہ بیٹا آتا ہے مون لیٹرز. کیا آتا ہے؟ اس میں کیا کیا مون. ہوتا ہے، اس میں کیا کیا ہوتا ہے؟ وہ ہم ابھی پڑھیں گے. تمام. تمام. نہ، پہلے آپ رول سمجھ لیجئے کہ اوکے قاف سر. جو ہے یہ مون لیٹرز میں آتا ہے. تمام. تمام. ہاں، جب ہم اس کے ساتھ الف لام یوز کریں گے، یہی جو میں نے ابھی بولا، تو یہ بن جائے گا القمر. القمر. جید، تو یہ القمر. بن جائے گا القمر، یہ القمر. بیٹا بن جائے گا القمر. قمر. القمر. ہم نے کیا کیا، ہم نے الف کو بھی پڑھ لیا اور لام کو بھی پڑھ لیا. یس جید، سر. یس سر. ٹھیک ہے. یس سر. اب اگر شمسی حروف ہوگا، اگر شمسی حروف ہوگا شمسی تب کیا مطلب؟ ہوگا، سن لیٹر. اچھا. جید، ہم مثال لیں گے، ہم لکھیں گے یہاں پر، لیٹرز کے ٹائم نارمل پڑھنا ہے جیسے پڑھتے ہیں القمر. ہاں. اب دیکھیے بیٹا، شمسن ہم لیں گے ایک مثال، ٹھیک ہے. یس اس سر. کا جو پہلا لیٹر ہے شین، یہ آتا ہے بیٹا سن لیٹرز میں. کیا آتا ہے؟ سن لیٹرز میں. ہاں. اب ہم الف لام اس کے ساتھ ایڈ کریں گے، ہم لکھیں گے، سو. ہاں، الشمس. ویری گڈ. اب اس سے ہم کیا ال پڑھ، ہٹ گیا نا، اوکے اس کو اب ایسے پروناؤنس کریں گے، ال نہیں لام نہیں کریں گے پروناؤنس. اوکے انڈرسٹوڈ. ویری ویری فہمت. گڈ. ہم لکھیں گے الشمس. الشمس. الشمس نہیں بولیں گے، الشمس. نعم. ہم کیا پڑھتے ہیں کیونکہ بیٹا، کیونکہ اس کے اوپر وہ ہے تشدید. نعم، ہم لکھتے ہیں الشمس، نہ سر کہ میرا ہم پڑھتے کوشچن تھا، ہیں. سر ہم ہم، تشدید کے وقت لام کو کیوں نہیں پڑھتے؟ وہی تو رول ہے نا بیٹا، وہی ہے، کیونکہ جو شین ہے نا بیٹا یہاں پر، یس سر. یہ سن لیٹر ہے. سن لیٹر کا رول یہ ہے کہ جب اس کے ساتھ ہم الف لام ایڈ کرتے ہیں نا بیٹا، یس سر، تو تب لام ہم کو نہیں لام کو پڑھتے. نہیں پروناؤنس کرتے ہیں. اوکے سر. تب ہم لام کو نہیں نہیں پروناؤنس پڑھتے. کرتے ہیں، بلکہ لام کے بعد والا جو سن لیٹر ہوتا ہے اس پر ہم تشدید دیتے ہیں. یس تمام. سر. یس سر. تمام. ہو گیا بیٹا کلیئر. اگر مون لیٹر کا ہوگا
तब हम अलिफ लाम को प्रोनाउंस अलिफ करेंगे। लाम को प्रोनाउंस करेंगे। जब सन लेटर्स वाला होगा तब हम अलिफ लाम को प्रोनाउंस नहीं करेंगे। जो जिसके हरूफ के ऊपर तशदीद होगी यानी जो सन लेटर होगा उसको और अलिफ को प्रोनाउंस करेंगे। वेरी गुड, वेरी गुड। फहीम, हल फहिमता? فهمت. यरसल, हल फहिमता? فهمت يا أستاذ. वेरी गुड। अब हम देखते हैं मिसाल। अब आ गया हमारे पास अल-हुरूफ अल-क़मरिया यानी मून लेटर्स, अल-हुरूफ अश-शम्सिया सन लेटर्स। मैं यहाँ पर लिखता हूँ, ये हो गए हमारे सन लेटर्स। सन लेटर्स लेकिन वो सूरज वाला सन, वही वही, सूरज वाला। हाँ हाँ। तो आपने SON क्यों लिखा? SUN, तो आपने SO लिखा। ये हो गया SU हाँ SU। अब ठीक है बेटा। Yes, sir. और ठीक ये है हो गया सर। हमारा मून लेटर्स। ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे द सन लेटर्स और द मून लेटर्स। तमाम। तमाम सर, ये आप تمام. ग्रुप पे डाल दीजिएगा अलग से PDF में, सन लेटर्स कौन कौन से और मून लेटर्स कौन कौन से। ओके बेटा, अब हम इनको पढ़ते हैं। अब हम सिर्फ आज इनको पढ़ते हैं। पढ़ते हैं। तमाम ना, तमाम। ताकि हम देखेंगे जो मून लेटर है क्या हम अलिफ लाम को प्रोनाउंस करते हैं, और जो शमसी लेटर है क्या हम लाम को प्रोनाउंस करते हैं कि नहीं करते। तमाम। सर ये हमें याद تمام. करने हैं ये लेटर्स। हाँ बेटा, ये याद करना। जयद जयद। ना, पहली मिसाल है, मैं पढ़ूंगा आज इंशाल्लाह। अल अबू, अल अल अबू। अबू मीन्स द फादर। यस सर। जयद। यस सर। उसके बाद है अल बाबू, माना हो द डोर। द डोर। उसके अल बाद है जन्नत। अल द जन्नतु, हेवन। द हेवन। अल हिमारू, द हॉर्स। द डोंकी। द डोंकी, सॉरी, द हिसान। نعم نعم. الخبز, the bread. द ब्रेड। نعم روटी. الخبز means the bread. نعم. العين, the means eye. शीशा. The mirror. मिरर भी बोलते हैं, आंख को भी बोलते हैं। ठीक है बेटा, आइनुन मतलब मिरर भी और आंख भी। आंख। अब यहाँ पर अल अल-आइन आइन। यानी आई, आंख। अल-गदाउ, द लंच। दी लंच। सर ये कैसी कैसे नाम है? अल-गदाउ, गधा। ला ला ला, ये उर्दू नहीं है, अरबी है। जयद सर उर्दू ना में ऐसे ही बोलते हैं ना, अल गधा, मजाक मजाक में। ना। उसके बाद है अल-फमु, माउथ, द माउथ। अल फाम द माउथ। अल-कमरु, हाँ, द मून। अल कमरु द मून। ممون. सर हम वो जो आपने बोला अल गद्दाओ उसको क्या बोलते हैं हम? द लंच। लंच। ओके। अल अल-कल्बु, कलबु। अल अल-कल्बु, कल्बु द डॉग। نعم. الماء، अल माउ द वाटर। The water. الولد، The boy. द स्टोर द सन। the boy. द बॉय, वालदुन है ना, बेटा होगा ना वालदुन। لا, लड़की को बोलते हैं। इब्नुन हम बेटे को बोलते हैं। तमाम। ओके सर तमाम। ओके। الهواء, the air. अल हवा द ईयर। अल हवा, अल यदु पता The नहीं। hand. the hand. साल या फिर द हैंड। साल। हाँ साल या साल। बेटा, बेटा आपकी आवाज कट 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 कर आ रही रही है। है। आप मैसेज में बताओ, मैसेज। सर तब तक आप मुझे बताइए, अल यदु होता है हैंड। नाम اليد, the hand. हैंड। द हैंड। नाम। ना। ठीक है बेटा, जब यरसल काशिफ मैसेज करेगा ना, ये काशिफ पढ़ यस लेना मैसेज। यस सर। ओके, लेट्स वेट। या अल्लाह।
نعم هل أرسل ولا لا उसने भेजा कि नहीं नहीं आया, नहीं आया. यरसल आपको क्वेश्चन क्या था दरअसल म्यूट हो गया सर, उसका माइक ही चला गया जूम से. अच्छा चलिए ठीक है उसके बाद हम पढ़ते हैं उसके बाद है हमारे पास अब देखिए बेटा अब हमारे पास है सन लेटर्स यस सर. तमाम अब हमारे पास है التاجر, नाम the मर्चेंट द trader, ट्रेडर the merchant. नाम अब देखिए बेटा हमने यहाँ السوق, पर लहदा लहदा अब हमने यहाँ पर लाम को नाम प्रोनाउंस को हटा दिया, प्रोनाउंस नहीं नहीं किया. लिखा तो लेकिन प्रोनाउंस मतलब नहीं किया प्रोनाउंस नहीं किया, मुझे आया समझ. प्रोनाउंस नहीं किया क्योंकि ता आ रहा है ठीक है यस सर, उसके अब ऊपर देखिए यहाँ जज्म. पर नाम यहाँ पर देखो अलिफ है बा है जीम है हा है गा है आइन है गाइन है यस सर. फा है काफ है काफ है यानी ये सब जो है ना बेटा ये मून लेटर है ठीक है यस सर. सर आप उनकी और थोड़ा सा जूम कीजिए मून लेटर्स की ओर, क्योंकि वो छोटे आ रहे हैं ना, तो जज्म मज्म का पता नहीं चल रहा. सन ये लेटर्स है, बेटा सन लेटर, सॉरी सन लेटर्स. ओके यस अब ठीक सर, है अब आ रहा है, अब आ रहा है. यस सर. ओके अब नाम देखिए अत्ताजिरु मीन्स द ट्रेडर. नाम अस्सौबु पता नहीं. द शर्ट जयीद असौ इसको भी वैसे पढ़ेंगे ना, असौ द नाम शर्ट. नाम यहाँ पर भी सा जो है सा ये भी शमसी है असौ, यस सर. नाम अद्दीकु The cock. अदिक, नाम द रोस्टर. नाम मुर्गा अज़हबु सोना गोल्ड गोल्ड. मुझे लगा ये वो नींद वाला सोना है. इसलिए मैंने इंग्लिश में बोला ना ताकि ये कंफ्यूज ना रहे नाम उसके बाद है अर्रजुलु द मैन. नाम الزهرة the flower द फ्लावर. الزهرة द फ्लावर. السمع. السمك السمك. the fish द फिश. السمك. सर खाने को क्या बोलते हैं? أكل أكل अक्लुन, खाना. نعم अक्लुन السمع, मतलब मुझे फिश अब खानी है. आकुल السمك वो इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे जाइए जो बेटा यस हमारे हैं ना सर. 10th जो है ना बेटा हमारे वो हम इंशाल्लाह आगे पढ़ें यस सर. हाँ الشمس the शम्स हो sun गई, सन. हाँ. الصدر الصدر. the ठीक है. chest The chest. الصدر. The chest. الضيف الضعيف. The कमजोर. لا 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 هو الضعيف الضيف مهمان मेहमान. the guest ओके. The guest. الطالب الطالب. The student. student الظهر जहर. back back पीठ अच्छा बैग. कमर अच्छा बैग इन बैग. back back कमर कमर पीठ बैग कमर. ओके. الزح الزهر. نعم the camel. اللحم पता नहीं. اللحم meat the meat. गोश्त اللحم. उसके बाद है हमारे पास النجم the star the star. सर ये सारे सेंड कीजिएगा. ओके बेटा the star ओके यस सर. जी जितन तो बेटा हमारा ये हो गया आज का जो कम. चैप्टर है अब देखिए बेटा यहाँ पर जो रूल है अब आपको अच्छे से समझ में आएगा कहते हैं अल हुरूफ अल कमरियतु यानी मून लेटर्स क्या है कहते हैं युनतकु अस्सुकून अला लामी यानी जब हम अलिफ लाम इस्तेमाल करते हैं ना बेटा इन पर तो हम और लाम को लाभ प्रोनाउंस करते हैं लाम को हम प्रोनाउंस करते करते हैं. हैं अब रहा मसला अल हुरूफ शमसिया यानी जब सन लेटर है उनमें क्या होता है कहते हैं ला युनतकु अस्सुकून अला लामी यानी लाम को प्रोनाउंस नहीं किया जाता है लाम पर हम सुकून नहीं नहीं देते डालते. फिर क्या करते हैं उसके बदले उसके बदले में वतूदअ जिस पे शद्दतु जज्म होता है उसको, हम्म जिस पे जज्म होता है उसको पढ़ते हैं.
نہیں، جب شمسی ہوگا لام کو ہم نہیں پڑھتے ہیں، لکھتے یس تو سر ہیں اس کے لیکن بدلے پڑھتے نہیں ہے. یس سر بل جس ورڈ پہ جزم ہوگا اس کو ہی پڑھیں گے نا. نہ لام پر ہم یہ سکون نہیں دیتے ہیں، جزم نہیں دیتے ہیں شمسی میں. یس سر ہاں، جو لام کے بعد والا لیٹر ہوتا ہے نا بیٹا، اس پر ہم تشدید دیتے تشدید دیتے ہیں. ہیں، اس پر ہم تشدید دیتے ہیں. جیسے یہاں پر ہے الشمس، الشمس. جید، الشمس ہم نے یہاں پر کیا کیا؟ لام کو نہیں پڑھا. یس سر کیونکہ ادھر شین پہ تشدید تھی اور یہ وہ تھا شمس لیٹر تھا یہ. نام شمسی حروف، ٹھیک ہے بیٹا. تو ہم نے لام کے بعد جو شین تھا نا اس پر ہم نے تشدید دی، تو اسی وجہ سے اور ہم نے یہاں پر لام کو پروناؤنس نہیں نہیں کیا. کیا. فہمتم؟ فہمت یا استاد. فہیم، هل فهمت؟ فهمته. يرسل، هل فهمت؟ هو موجود معنا؟ يرسل موجود ہے؟ سر اس نے چیٹ پہ بھی جی کچھ سر. کیا ہے. نعم بیٹا، سمجھ میں آ گیا؟ چلیے بیٹا، آج کا کلاس ہم ابھی ختم کرتے ہیں. نکتفی علی هذا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك. مع والسلام السلامة عليكم يا ورحمة استاذ. الله وبركاته. اوكي مع بیٹا، في السلامة. امان الله، مع يا السلامة. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة.